से, क्यों डराते हो जिंदान की दीवार से, क्यों डराते हो जिंदान की दीवार से। जुल्म की बात को, जहल की रात को मैं नहीं मानता, मैं नहीं जानता। ऐसे दस्तूर को, सुबह बेनूर को, ऐसे दस्तूर को, सुबह बेनूर को मैं नहीं मानता, मैं नहीं जानता। वो सखो सोमा पख्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी महबूबा खारमान चेयरमैन तहरीक हुसैन पाकिस्तान सरबरा मिली मशार ग्रान महमूद खान असगजता चागर राशि तख्पल वनाव की सर सालार सर शहीद, सर सालार सर शहीद मिली बशर ग्रान महमूद खान दीप जिसका चंद लोगों की खुशियों को लेकर चले, वो जो सारे में हर, वो जो सारे में हर मसलहत के पले। ऐसे दस्तूर को, सुबह बेनूर को मैं नहीं मानता, मैं नहीं जानता। ऐसे दस्तूर को, सुबह बेनूर को मैं नहीं मानता, मैं नहीं जानता। मैं भी खाइफ नहीं तख्ताए-दार से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेहरबानी कोर वदान, ढेर मेहरबानी कोर वदान। نا وخت دی یخ دی په مازیګر د مخ خلاصوي لس پنځلس منټه دوی ورته ډېرې خبرې وکړې، ډېرې خبرې د قرآن شریف ور. بسم الله الرحمن الرحیم. د پښتونخوا وطن د ډېرې غیرتي او غړیالۍ خاورې دلته د خانه شهید په 50 تلین کې راجمع شوو. د پښتونخوا وطن له هره کونجه راغلو، د پښتانه قام د ډېرو درنو ټبرونو، درنو سپین ږیرو، د وطن دانشورانو، وکیلانو، د بلوچستان نشنل پارټي لیډرانو، د تحریک انصاف ځوانانو او نور خلکو عزیزانو ډېر شکریه مې ادا کوم عزیزانو. په داسې تور تم کې، په داسې تور ورځ کې چې هیڅوک یوه خبره نشي کولای، هیڅ